26 नवंबर 1930 को कनाडा के द मेरिडियन डेली जर्नल न्यूज़पेपर की फ्रंट पेज पर एक खबर पब्लिश होती है जिसका टाइटल था विलेज ऑफ द डेड। इस खबर ने पूरे कनाडा में खौफ की लहर दौड़ा दी क्योंकि नॉर्थ कनाडा में एक पूरा कबीला रातों रात बिना किसी निशानात के कहीं गायब हो चुका था। जेंजी टीवी की वीडियोस में आपका स्वागत है। दोस्तों, नॉर्थ कनाडा के दूर दराज इलाके में मौजूद यह है एंजिकुनी लेक, जिसके किनारे पर एक छोटी सी बस्ती में एस्किमो नामी ट्राइब रहता था। इसमें करीब 100 से 150 लोग रहते थे जो इस लेक से मछलियां पकड़कर अपना गुजारा करते थे। ये नॉर्थ कनाडा का वो एरिया है जहां हजारों नहीं बल्कि लाखों स्क्वायर किलोमीटर के एरिया पर सिर्फ चंद हजार लोग ही बसते हैं और इसकी वजह है यहाँ का सख्त तरीन मौसम। एंजिकुनी लेक में मछलियों के अलावा आसपास के एरिया में दूसरे जानवरों का शिकार भी होता है और इसके लिए कई शिकारी यहाँ आते रहते हैं। ये नवंबर 1930 का एक ठंडा तरीन दिन था। जो लिबेल नामी एक शिकारी इस इलाके में शिकार के लिए आया। शिकार में वह इस कदर बिजी हो गया कि उसे पता ही नहीं चला कि कब अंधेरा हो गया। उसके जहन में एक आइडिया था कि वह पहले की तरह लेक एंजिकुनी के किनारे बसे एस्किमो नामी कबीले में जाकर रात गुजार लेगा। इस कबीले के लोग बाहर से आए लोगों की खुशामद करने के लिए काफी मशहूर थे, लिहाजा जो लिबेल ने अपने सामान को बांधा और एस्किमो की तरफ कदम बढ़ाने लगा। यह एक चांदनी रात थी, लेकिन दूर दूर तक बिल्कुल खामोशी छाई हुई थी। ना ही कोई शख्स नजर आ रहा था और ना ही किसी की आवाज। वो सिर्फ अपने कदमों की आवाज सुन पा रहा था। हालांकि जो पहले भी ऐसा कर चुका था, लेकिन आज कुछ न कुछ एबनॉर्मल जरूर था। वैसे नॉर्मली बस्ती के करीब जाते ही कुत्तों के भौंकने की आवाज आने लगती थी, जो कि बस्ती वालों ने ही पाल रखे थे। लेकिन आज के दिन बस्ती के करीब पहुंचने पर भी सिर्फ वीरानी और सन्नाटा छाया हुआ था। ये सब महसूस करते हुए जो ने अपने कदमों की रफ्तार को बढ़ा दिया। उसको लग रहा था कि शायद गांव वाले सो रहे हैं या फिर कहीं गए हुए हैं। अब दूर से ही वो बस्ती के खेमों को भी देख पा रहा था, जिनमें से धुआं उठता हुआ दिखाई दे रहा था। लेकिन करीब पहुंचने पर भी उसको किसी की आवाज सुनाई नहीं दी। फाइनली जब जो लिबेल बस्ती में दाखिल हुआ तो वह यह देखकर हैरत ज़दा हो गया कि यहाँ पर ना कोई इंसान है और ना ही कोई जानवर। पर जो के लिए हैरानी की बात यह थी कि कुछ घरों के ऊपर से धुआं उठते हुए दिखाई दे रहा था, जैसे कि उनके अंदर कोई मौजूद हो। वो रैंडमली एक खेमे में गया, लेकिन वहां भी कोई मौजूद नहीं था और ऐसा ही हाल सारे खेमों का था। जो लिबेल ये सारा मंजर देखा अनदेखा करके वहां से चला जा सकता था, लेकिन एक ऐसी चीज थी जिसने जो को और ज्यादा परेशानी में डाल दिया। कुछ घरों में खाना पकाने वाले बर्तन चूल्हे के ऊपर मौजूद तो थे, लेकिन उनमें खाना जल चुका था। यानी किसी ने रात के लिए खाना बनाने के लिए रखा तो था, मगर वो उसे खा नहीं सके। यहाँ तक के बस्ती की औरतें जो कपड़े सिलाई करती थी, वो कपड़े भी वहाँ मौजूद थे और सुई में धागा भी डला हुआ था। ऐसा मालूम हो रहा था कि शायद बस्ती के लोग अचानक ही यहाँ से गए हैं, पर आखिर गए तो गए कहाँ। जो लिबेल ने पूरी बस्ती की तलाशी लेना शुरू कर दी। उसने देखा कि जो कुत्ते कबीले वालों ने पाल रखे थे उनके गले में रस्सी बंधी पड़ी थी, लेकिन कुत्ते भूख के मारे मर चुके थे। हालांकि कुत्तों के सामने खाना भी मौजूद था, पर उनको खाना देने वाला कोई इंसान वहाँ मौजूद नहीं था। फिर एक जगह उसको एक कब्र खुदी हुई दिखाई दी। इस कब्र को देखकर ऐसा मालूम हो रहा था कि उसको खोदे हुए ज्यादा वक्त नहीं हुआ होगा। ये सब देखते हुए जो लिबेल की परेशानी और खौफ में बेहद इजाफा हो चुका था। वह रात के वक्त अकेला ये सारा मंजर देखकर काफी घबरा चुका था। यहाँ के लोग जब कभी भी जाते थे तो अपने साथ अपने कुत्ते जरूर रखते थे, लेकिन ये सब देखकर ऐसा मालूम हो रहा था कि शायद यहाँ कुछ अजीब हुआ है। कोई ऐसी अनहोनी हुई है जिसने लोगों को अचानक से कहीं जाने पर मजबूर कर दिया है। इतना मजबूर कि वह अपने कुत्ते भी छोड़ गए, कपड़े, खाना और जलती हुई आग को भी बुझा ना सके। जो लिबेल ये सब कुछ देखकर ज्यादा देर बर्दाश्त ना कर सका और जल्द से जल्द
قریبی ٹیلیفون گراف آفس پہنچ گیا۔ وہاں سے اس نے پولیس سے رابطہ کیا اور ان کو آنکھوں دیکھا حال بیان کر دیا۔ پولیس جب گاؤں میں پہنچی تو جو لیبل نے جو کچھ بتایا تھا وہ سب کچھ سچ ثابت ہوا۔ پولیس کو شک تھا کہ شاید یہاں کسی نے حملہ کیا ہے اور بستی کے سارے لوگوں کو مار دیا ہے، لیکن اگر ایسا ہوتا تو بستی میں کہیں تو خون کے نشانات ملتے۔ خون نہ ملتا تو مار دھاڑ کی وجہ سے کچھ سامان ہی بکھرا ہوا ہوتا۔ پولیس نے فوراً گاؤں والوں کو ڈھونڈنے کے لیے ایک سرچ آپریشن کو شروع کر دیا۔ اس سرچ آپریشن میں بہت ہی انوکھی چیز دیکھنے کو ملی جو شاید جو لیبل نے بھی نوٹس نہیں کی تھی۔ ساری بستی برف سے ڈھکی ہوئی تھی، لیکن اس برف پر کسی کے بھی پاؤں کے نشانات نہیں تھے۔ وہاں صرف ایک ہی شخص کے پاؤں کے نشانات موجود تھے اور وہ تھے جو لیبل کے اپنے۔ یعنی اگر اس بستی میں جو لیبل کے علاوہ کوئی آیا نہیں اور کوئی گیا نہیں تو پھر اس بستی والے گئے تو گئے کہاں؟ اینجیگونی لیک کے اوپر بھی برف جمی ہوئی تھی اور بستی والوں کی کشتیاں زمین پر کھڑی تھی۔ کیونکہ اس موسم میں مچھلیوں کا شکار نہیں ہوتا، اسی وجہ سے کشتیوں کو زمین پر کھینچ کر کے پار کر دیا جاتا تھا۔ اگر بستی والے لیک میں تیر کر کہیں جاتے یا ان کو کسی نے مار کر لیک میں ہی پھینک دیا ہوتا تو لیک کے اوپر برف کی لیئر کہیں نہ کہیں سے ضرور ٹوٹی یا بکھری ہوئی ہوتی، لیکن یہاں تو ویسا بھی نہیں تھا۔ پولیس کو انویسٹیگیشن کے دوران یہ بھی معلوم پڑا کہ یہ لوگ جو لیبل کے آنے سے 8 دن پہلے ہی غائب ہو چکے تھے، کیونکہ کتوں کی موت 1-2 روز بھوکا رہنے کی وجہ سے تو نہیں ہوتی، اور گھروں سے نکلنے والا دھواں اس بات کی نشانی تھی کہ ان کو یہاں سے گئے زیادہ عرصہ نہیں گزرا، کیونکہ یہ وہ دھواں تھا جو لکڑیوں کے بجھ جانے کے بعد بھی کافی دیر تک نکلتا رہتا ہے۔ پولیس والوں کے سامنے ڈھیر سارے سوالات تھے، لیکن جواب ایک بھی نہیں تھا۔ کئی مہینوں کے سرچ آپریشن کے بعد پولیس نے آخرکار اس کیس کو انسالوڈ کا ٹھپا لگا کر ہمیشہ کے لیے بند کر دیا، اور وقت کے ساتھ ساتھ لوگ بھی اس کو بھولتے گئے۔ اس واقعے کے تقریباً 50 سالوں کے بعد 1984 میں راجر بور اور نجل بلینڈر نامی 2 رائٹرز نے ایک آرٹیکل لکھا اور اس پورے معاملے کو ایلینز سے جوڑنے کی کوشش کی۔ انہوں نے اپنے آرٹیکل میں بتایا کہ جب وہ لوگ اس ایریا کو ایکسپلور کرنے کے لیے اینجیگونی لیک کے پاس گئے تو انہیں وہاں ایک شکاری اور اس کے 2 بیٹے ملے۔ انہوں نے بتایا کہ اکثر انہوں نے جھیل کے اوپر اڑتے ہوئے کچھ آبجیکٹس دیکھے ہیں جن کی شیپ مختلف ہوتی ہے، اور وہ اسی بستی کی طرف اڑ رہے تھے جہاں ایسکیمو ٹرائب رہتا تھا۔ اس سٹوری کو بیس بنا کر یہ بتایا گیا کہ شاید اس رات وہاں پر ایلینز اترے تھے اور بستی میں موجود سبھی لوگوں کو وہ اپنے ساتھ لے گئے۔ ایلینز کی موجودگی اور ان کے حملے کا ان دونوں رائٹرز کے پاس کوئی بھی ٹھوس ثبوت نہیں تھا، اسی لیے زیادہ تر لوگوں نے اس پر یقین نہیں کیا اور اس تھیوری کو ریجیکٹ کر دیا۔ اس کے بعد کئی لوگوں نے ایسکیمو قبیلے کی گمشدگی کے بارے میں الگ تھلگ کہانیاں بنانا شروع کر دی، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اس واقعے کو 100 سال ہونے کو ہے، مگر آج تک اس سوال کا جواب کسی کے پاس نہیں ہے کہ آخر اینجیگونی لیک کی بستی کے لوگ بنا کسی نشانات کے کہاں چلے گئے۔ ایسکیمو قبیلے کے غائب ہونے کا معاملہ آج تک ایک مسٹری بنا ہوا ہے۔ اس مسٹری کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ ویڈیو پسند آیا ہو تو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ہم ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں۔